अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मास ग्लोबल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से मैं हूं सरफराज अहमद। मास ग्लोबल मार्केटिंग एक रियल एस्टेट कंपनी है। हम रावलपिंडी इस्लामाबाद के डिफरेंट हाउसिंग प्रोजेक्ट की मार्केटिंग कर रहे हैं और उनके साथ एज ऑथराइज्ड सेल्स पार्टनर काम कर रहे हैं। इसी तरह ब्लू वर्ल्ड सिटी जो कि रावलपिंडी इस्लामाबाद का एक मेगा हाउसिंग प्रोजेक्ट है, ब्लू वर्ल्ड सिटी के साथ डे फर्स्ट से हम एज ऑथराइज्ड सेल्स पार्टनर काम कर रहे हैं। ब्लू वर्ल्ड सिटी के हवाले से जितनी भी इंफॉर्मेशन हमें मिलती है, जितनी भी अपडेट्स हमें मिलती है, हम इस यूट्यूब चैनल के जरिए आपके साथ शेयर करते हैं ताकि आप जो है उस इंफॉर्मेशन से जो है कोई ना कोई फायदा जरूर हासिल कर सकें। ब्लू वर्ल्ड सिटी एक मेगा हाउसिंग प्रोजेक्ट है, बहुत बड़ा जो है हाउसिंग प्रोजेक्ट बनने जा रहा है। ब्लू वर्ल्ड सिटी जब से लॉन्च हुआ है, ब्लू वर्ल्ड सिटी क्योंकि इसकी कीमत बड़ी मुनासिब है और डेवलपमेंट जो है बड़ी तेजी से डेवलपमेंट हो रही है ब्लू वर्ल्ड सिटी में। तो ब्लू वर्ल्ड सिटी के खिलाफ जो है कुछ हाउसिंग प्रोजेक्ट, कुछ और लोग जो ब्लू वर्ल्ड सिटी को डील नहीं कर रहे, वो किसी और हाउसिंग प्रोजेक्ट को डील कर रहे हैं। तो ब्लू वर्ल्ड सिटी के आने की वजह से काफी सारे जो हाउसिंग प्रोजेक्ट है वो डैमेज हुए, उनकी जो मार्केट है वो गिर गई क्योंकि ब्लू वर्ल्ड सिटी की कीमत भी बड़ी मुनासिब है और डेवलपमेंट का काम भी बड़ा तेजी से हो रहा है। तो वो लोग ब्लू वर्ल्ड सिटी के हवाले से कोई ना कोई प्रोपेगेंडा जो है सोशल मीडिया पे चला देते हैं। तो बहुत सारे लोग जो है हमें कॉल्स करते हैं, हम उनका जो है उनके बहुत सारे ज़हनों में क्वेश्चंस आते हैं जो सोशल मीडिया से सुनते हैं, तो हम उनको जो है आंसर करते हैं। बल्कि हम जो है मोस्टली लोगों को मैं कहता हूं कि आप मेरे साथ चलें ब्लू वर्ल्ड सिटी की साइट पे और खुद जो है आपको हर क्वेश्चन का आंसर जो है साइट पे आपको खुद ही मिल जाएगा। लेकिन बहुत सारे लोग जो है साइट का विजिट नहीं कर सकते, वो कहीं दूर बैठे होते हैं, उन्होंने अपनी बुकिंग करा ली हुई होती है या फिर वो बुकिंग कराने का इरादा रखते हैं, तो उनके बहुत सारे जो है क्वेश्चन होते हैं, तो हम उनको जो है आंसर करते हैं अपने लेवल पे, अपने हिसाब से। लेकिन आज ब्लू वर्ल्ड सिटी के चेयरमैन साद नजीर साहब ने अपने एक वीडियो पैगाम में प्रोजेक्ट के हवाले से डिटेल में बताया है। आपके वो क्वेश्चन जो कॉमन क्वेश्चन है जो काफी सारे लोग पूछ रहे होते हैं, उनका भी आंसर दिया है। जो रिफंड के हवाले से जो वो लोग जिन्होंने 2017-2018 में अपनी बुकिंग कराई थी लेकिन उसके बाद जो है उन्होंने अपनी इंस्टॉलमेंट नहीं पे की, उसके बाद क्योंकि कोरोना की सिचुएशन आ गई, कुछ लोगों के हालात अच्छे नहीं रहे या किसी भी वजह से उन्होंने पेमेंट नहीं की, तो उनको पहले तो ब्लू वर्ल्ड सिटी ने जो है ऑप्शन दिया है कि आप जो है अपनी पेमेंट क्लियर करवाएं और जो जुर्माने वगैरह लगे हुए हैं वो भी हट जाएंगे और आपको जो है आप इसको कंटिन्यू रख सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर कोई पेमेंट नहीं कर सकता किसी भी वजह से, तो उनको जो है रिफंड की पॉलिसी दी है। इस पे भी साद नजीर साहब ने बात की है। इसके अलावा जनरल ब्लॉक में जिन लोगों ने अपनी पेमेंट क्लियर की हुई है, जिन लोगों को प्लॉट नंबर अलॉट हुए हैं, बेल्टेड प्लॉट है उनको जो प्लॉट हैंड ओवर होने हैं वो कब होंगे, इस पे भी बात की है। लैंड के हवाले से बताया है कि ब्लू वर्ल्ड सिटी के पास कितनी लैंड मौजूद है। इसके अलावा जो है प्रोजेक्ट की डेवलपमेंट के हवाले से बड़ा डिटेल में साद नजीर साहब ने बताया है और उसके बाद जो है अप्रूवल के हवाले से भी साद नजीर साहब ने जो है इसमें बड़ी डिटेल में बताया। तो आइए आपको साद नजीर साहब की ज़बानी ही उनकी वीडियो आपको दिखाते हैं और फिर मिलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्लू वर्ल्ड सिटी के तमाम चाहने वालों को, तमाम मैनेजमेंट की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह पाक के फजलो करम से 2017-18 में 400 कनाल के लिमिटेड रकबे से शुरू होने वाला ये प्रोजेक्ट आज अल्लाह पाक के फजलो करम से लाख सवा लाख कनाल की एक मुसल्लमा हकीकत बनकर पूरी रियल एस्टेट इंडस्ट्री पे अपनी धाक इस मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह बिठा चुका है। अभी कुछ ही अरसा पहले हमने अपनी रियल एस्टेट इंडस्ट्री को मदऊ किया कि वो आएँ और प्रोजेक्ट विजिट करें और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने पूरे प्रोजेक्ट के तूलो अर्ज में चक्कर लगाया और ये जो लाख सवा लाख कनाल का एरिया है ये उन्होंने अपनी अपनी गाड़ियों पे फिर के उसके चप्पे चप्पे को देखा और अल्हम्दुलिल्लाह इस रकबे की मुसल्लमा हकीकत जो कि ब्लू वर्ल्ड सिटी के ना सिर्फ पोजेशन में है बल्कि उस पे 400 से 500 मशीनरी लगातार 24 घंटे राउंड द क्लॉक काम कर रही है। पाक के फजलो करम से इस वक्त अगर आप ब्लू वर्ल्ड सिटी तशरीफ ले जाएं तो ब्लू वर्ल्ड सिटी में दुनिया के सबसे बड़े गेट्स, एंट्रेंस गेट्स और फकीदुल मिसाल आर्किटेक्चर का नमूना होते हुए मौके पे मौजूद हैं और 15 से 16 किलोमीटर की मेन शाहराएं, मेन बुलेवार्ड्स डेवलप हो चुकी हुई हैं, उन पे लाइटिंग लग चुकी हुई है, उन पे हॉर्टिकल्चर का काम हो चुका हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह आप जनरल ब्लॉक में तशरीफ ले जाएं तो उसकी सीवरेज, सड़कें, एस्फॉल्ट का काम, वाटर टैंक्स का काम और वाटर टैंक्स जो कि सोसाइटीज़ को 6-6 साल लग जाते हैं बनाते हुए, अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ जनरल ब्लॉक में हम 3 से 4 और हॉलीवुड का डाल के और ओवरसीज का डाल के ये वाटर टैंक्स हम सिर्फ 2 से 3 माह के कलील अरसे में अल्हम्दुलिल्लाह ऑन साइट डेवलप कर के फंक्शनल कर चुके हैं और उसके साथ उनके
ग्राउंड वर्क पे जो वाटर टैंक्स हैं वो भी अल्हम्दुलिल्लाह जो उनकी ग्राउंड स्टोरेज का काम करते हैं वो भी डेवलप हो चुके हैं। उसके अलावा फोर्सेज स्कूल एंड कैडेट कॉलेज का जो सिस्टम हमने इंट्रोड्यूस कराया उसकी इस वक्त मुल्क में 20-22 ब्रांचेज हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ब्लू वर्ल्ड सिटी में उसका पहला फ्लैगशिप कैंपस 100 कनाल के एरिए पे इस वक्त अपनी डेवलपमेंट के आखिरी मराहिल में और अगले 2 से 3 माह में इंशाल्लाह वहां पे क्लासेस का पहला सेशन आबाद कर दिया जाएगा। इसी तरह सरीन विलाज ऑन ग्राउंड एक रियलिटी बन चुके हुए हैं और वहां पे हम अब 7 से 8 हजार प्लॉट्स की डिलीवरी अगले से 3 से 4 माह में देने जा रहे हैं, जिसकी डिलीवरी प्लान्स हमने अनाउंस कर दिए हुए हैं और जो पहले क्वालिफाइंग हमारे रजिस्टर्ड मेंबर्स हैं उनको हम नोटिस भेज रहे हैं कि वो आएं और अपना जो पोजेशन का प्रोसेस है वो इनिशिएट करें। डिजाइन सर्विसेज हमारा ब्लू वर्ल्ड सिटी का डिजाइन डिपार्टमेंट उन्हें पहले 100 घरों को फ्री ऑफ कॉस्ट देगा और ऑन ग्राउंड उनकी कंस्ट्रक्शन में भी सपोर्ट करेगा इंशाल्लाह जितनी हमसे हो सकी। और जिस वक्त आप देखेंगे कि पोजेशन का प्रोसेस शुरू होगा तो अगले 3 से 4 माह में एक्सपेक्टेड है कि कुछ नहीं भी तो 4 से 500 कस्टमर्स ऑन ग्राउंड अपनी कंस्ट्रक्शन का आगाज कर देंगे और ब्लू वर्ल्ड सिटी आबादकारी की तरफ चला जाएगा। जो वर्ल्ड्स टॉलेस्ट हॉर्स मैस्कॉट्स हैं उनमें से एक मैस्कॉट बन चुका हुआ है, दूसरा इस वक्त 70% कंप्लीशन के मराहिल में है। सेकंड कप की जो हमारी पहली फ्रेंचाइज है वो एक्टिव होने जा रही है, इंशाल्लाह 1 से 2 माह में उसका आगाज कर दिया जाएगा। सेक्टर मसाजिद बन रही हैं, पहली मस्जिद हमारे गेट 1 के करीब बन चुकी हुई है, आबाद है इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह। ब्लू मस्जिद इस्तांबुल का जो रेप्लिका बनना था वो भी हम अनकरीब इंशाल्लाह आगाज करने जा रहे हैं। उस एरिया में थोड़ा सा एक लैंड का पॉकेट क्लियर होने वाला था, वो अब अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है तो वो भी आगाज हो जाएगा। बुर्जुल अरब की बेसमेंट और उसकी 3 से 4 फुट गहरी फाउंडेशंस कंक्रीट में वो डेवलप हो गई हुई हैं, उसका सारा फुटवर्क हो गया हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह आप अगले 3 माह में देखेंगे कि तकरीबन 300-350 फुट ऊंचा स्ट्रक्चर उस पे इंशाल्लाह अगले 3 माह में स्लिप फॉर्म शटरिंग के थ्रू खड़ा कर दिया जाएगा। यानी वो भी एक बहुत बड़ी रियलिटी है जो लोगों को नजर आने लग पड़ेगी। ओवरसीज ब्लॉक का जी बेबहा रकबा इन पोजेशन है और वहां पे काम हो रहा है, बड़ी तेजी से काम हो रहा है। कोई भी साहब आए विजिट करें और कोई भी कस्टमर आए विजिट करें तो वो जो डेवलपमेंट अपनी आंखों से वो देखेंगे वो इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि ब्लू वर्ल्ड सिटी की मैनेजमेंट 24 घंटे यहाँ पे काम कर रही है और सिर्फ प्रोजेक्ट डिलीवरी पे फोकस्ड है। जिन लोगों ने हमारे से 2017-18 में कमिटमेंट्स की थी कि ऑल्दो के अभी तक हमने उनसे डेवलपमेंट चार्जेस तलब नहीं किए, हमारा ख्याल था कि एक दफा हम उन्हें डिलीवरी दें या देने लगे तो उस वक्त डेवलपमेंट चार्जेस का तकाजा करें ताकि एक रियलिटी जो डेवलपमेंट चार्जेस हमारे सामने कॉस्ट आई है वही हम उस पे लिवाए करें और हत्तुल वसा उनको उसमें रिलैक्स करने की कोशिश करें। तो वो मरहला करीब आता जा रहा है, इंशाल्लाह अब हम डिलीवरी देने लगे हैं और उसके बाद हम आपको कंस्ट्रक्शन का मौका देंगे, उसमें भी सपोर्ट देंगे। मार्केट में हमेशा की तरह जी ब्लू वर्ल्ड सिटी के खिलाफ डिफरेंट र्यूमर्स चलती रहती हैं। हमारे से बहुत सारे कस्टमर्स ने ये गुजारिश की जो 2017 और 18 में हमारे साथ मुंसलिक हुए थे, स्पेशली उसके बाद फिर 2019 और 20 में भी मुंसलिक हुए। कोरोना का टाइम पीरियड जब 2019 के बाद शुरू हुआ तो लोगों को अपने माशी हालात की वजह से पेमेंट देने में तंगी महसूस हुई तो हमने हत्तुल वसा उनको मौके फराम की हैं पेमेंट देने के लिए और जो सरचार्ज भी कंपनी ने लिवाए किया था और आप लोगों के लेजर्स में नजर आता था उसको भी हत्तुल वसा कंपनी का अभी तक कोई लेने का इरादा नहीं है। उस पर डिफरेंट किस्म की लोगों की आरा है, कोई उसको सूद कहता है, कोई उसको देने से घबराता है और वो चाहता है अपना असल जर दे ले। हम भी चूंकि इसको एक कॉस्ट इफेक्टिव और पब्लिक फ्रेंडली प्रोजेक्ट समझते हैं, ऑल्दो कि ये पाकिस्तान का पर्पस बिल्ड टूरिस्ट सिटी है और इसकी डेवलपमेंट किसी भी लिहाज से DHA या और जो प्राइवेट प्रोजेक्ट्स इस मुल्क में मशहूर है उनसे कम होगी। स्टिल हम सरचार्जेस लेने में इंटरेस्टेड नहीं है और हम चाह रहे हैं कि जो ओरिजिनल पब्लिक ने अपना असल जर देना था वो हमें टाइमली दे दे और इसी को मद्देनजर रखते हुए ब्लू वर्ल्ड सिटी की मैनेजमेंट ने आपस में मशवरा करके नदीम एजाज साहब, नईम एजाज साहब, सरफराज गोंदल साहब की मशावरत से हमने मजीद 2 माह एक्सटेंड कर दिया है ताकि लोग अपनी पेमेंट कन्वीनियंटली जमा करा। मजीद बरा इसमें मैनेजमेंट ने पहले भी ऑफर किया था कि जिन लोगों ने अपने डिफॉल्ट्स क्लियर करने में नाकाम रहे या किसी भी वजह से तंगी की वजह से माशी हालात की वजह से वो अपनी रजिस्ट्रेशन कंटिन्यू नहीं करना चाह रहे तो वो आए और हमसे रिफंड ले लें और हमने 100% रिफंड किया भी। हमारे हजारों कस्टमर्स में सिर्फ 136 कस्टमर्स हमारे पास आए और अल्हम्दुलिल्लाह आज की डेट तक वो अपनी पेमेंट ले चुके हैं। नवंबर दिसंबर में हमने ये ऑप्शन दिया था,
حالانکہ یہ آپشن ہر وقت ہماری فارم میں اویلیبل ہے کہ آپ آئیں اور کمپنی پالیسی کے مطابق اپنا ریفنڈ لے لیں. تو میری جو کسٹمرز ابھی بھی یہ پیمنٹ دینے سے قاصر ہیں یا جو سمجھتے ہیں کہ جی وہ نہیں کنٹینیو کرنا چاہتے کسی بھی وجہ سے, کسی بھی کنفیوژن کی بنا پہ, وہ ہمارے پاس تشریف لائیں, اپنی جو انہوں نے سرمایہ ہمارے بینک اکاؤنٹس میں جمع کرایا اس کا پروف دیں, اپنی فائل کے ساتھ اٹیچ کریں, اپنی اپلیکیشن دیں, وی ول بی ہیپی ٹو ریفنڈ دم. اب ہم ریفنڈ کیوں کرنا چاہ رہے ہیں یا کیوں کرنے کی آپشن دے رہے ہیں, حالانکہ اس ملک میں یہ ریت روایت ہے کہ ڈیولپر جب ایک دفعہ پیسے لے لے کسی سے تو وہ واپس کرنے کا روادار نہیں ہوتا. الحمدللہ اللہ کے پاک کے فضل و کرم سے, آپ لوگوں کی سپورٹ سے بلو ورلڈ سٹی اپنے رقبے کے ٹارگٹس اچیو کر چکا ہوا ہے. اس کے پاس ضرورت سے زیادہ زمین ہے الحمدللہ, اور اللہ پاک کے فضل و کرم سے اس نے اچھے وقتوں میں سستی زمین فرسٹ موورز ایڈوانٹیج کے ساتھ خریدی. تو اس وقت اس کے پاس یہ گنجائش ہے کہ اگر کوئی بھی ساتھی, کوئی بھی دوست, کوئی بھی بھائی کنٹینیو نہیں کر پا رہا تو ہم اس کو اس کا اصل زر واپس کر دیں جو اس نے کمپنی میں جمع کروایا, اور اس کی وہ حصے کی زمین سیو کر لیں فار فیوچر سیلز. کیونکہ جتنے پلاٹس ہم ڈیلیور کر رہے ہیں, ڈیلیوری کی طرف جا رہے ہیں الحمدللہ, وہ مارکیٹ میں آن پہ چل رہے ہیں, اور 3 سے 4 سال میں ایک پروجیکٹ ڈیلیوری پہ آ جائے, اس جیسی مثال پاکستان میں بہت کم ملتی ہے. تو جب پروجیکٹ ڈیلیوری پہ جا رہا ہو تو لامحالہ جو چیزیں ہم نے سستی بیچی تھیں, لیٹ سے 5 مرلے کا پلاٹ ایک ٹائم پہ ہم نے 6.25 لاکھ 7 لاکھ 8 لاکھ کا بھی بیچا, آج وہی پلاٹ الحمدللہ سیکٹر 1 اور 2 میں 16 لاکھ پہ جا کے بک رہا ہے اور لوگ بک کرا رہے ہیں. لامحالہ جو لوگ پیمنٹس نہیں دے پائیں گے اور اپنی پیمنٹ ودرا کر لیں گے تو ہمارے پاس ڈیفینیٹلی وہ زمین, وہ پلاٹ بچ جائے گا فار فیوچر سیلز. انشاءاللہ وہ ہم اس کی ڈبل پرائس پہ بیچیں گے. تو اگر کوئی ریفنڈ لیتا ہے اس میں کمپنی کا کوئی نقصان نہیں, کمپنی ول بی مور دین ہیپی ٹو ریفنڈ اے کسٹمر ہو وانٹس ریفنڈ. تو یہ آپ کی ثواب دید ہے جو صاحبان نہیں کنٹینیو کرنا چاہ رہے یا نہیں کر پا رہے, موسٹ ویلکم, گیٹ یور پیمنٹ ریفنڈڈ فرام اس اینڈ وی وڈ بی ہیپی ٹو ری ڈیولپ دا پلاٹ اینڈ سیل ایٹ اے ہائر پرائس انشاءاللہ ایٹ اے لیٹر ڈیٹ. ہمیں اس میں کمپنی کو بل بھی کوئی آر نہیں ہے. کیش فلوز کے ایشو ضرور ہوتے ہیں, کمپنی آپ کو ایک ٹائم پیریڈ دے گی, اس کے اندر انشاءاللہ آپ کو پیمنٹ آپ کی ریفنڈ کر دیں گے. کسی کو کسی قسم کی کہیں بھی شکایت لے جانے کی ضرورت نہیں ہے. جب کمپنی خود ریفنڈ دے رہی ہے, اور آپ کو پتا ہے اس ملک میں اداروں سے ریفنڈ لینے جائیں تو ریفنڈ کے بھی کئی حصے کر کے پھر ایک پبلک فنڈ بنانا پڑتا ہے. تو جس کسی کو پیسے چاہیے میرے بھائی وہ آ کے ہم سے لے لیں, ہم خوشی سے اس کو واپس کریں گے. کیونکہ الحمدللہ بلو ورلڈ سٹی اپنا رقبہ سکیور کر چکی ہے, اور وہ رقبہ اگر فرض کریں ہم نے 100 روپے کا لیا تھا تو وہ آج کروڑ روپے کا رقبہ ہے. تو اس میں ہمیں کوئی پریشانی نہیں. ہم انشاءاللہ اپنا پروجیکٹ ہمارا ڈیولپ ہو رہا ہے, ہماری ڈیلیور کرنے کی نیت ہے. اگر کوئی ساتھی نہیں پیمنٹ کسی بھی وجہ سے کر پایا تو وی وڈ بی ہیپی ٹو اکوموڈیٹ دم. اب الحمدللہ جی اس کے بعد میں ذکر کرنا چاہوں گا ان دوستوں کا, ان ساتھیوں کا جو ڈے 1 سے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اور ہماری سپورٹ کر رہے ہیں. الحمدللہ ہیٹس آف ٹو دیم جی. بلو ورلڈ سٹی کے بارے میں بہت سی نیگیٹیوٹی پھیلانے کی کوشش کی, بہت سے فورمز پہ اس کو برا دکھانے کی کوشش کی. اللہ پاک نے ہمیشہ فتح یاب کیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف اللہ پاک کی عنایت ہے اس پروجیکٹ پہ. شاید وہ اس دنیا سے جانے سے پہلے ہم سے کوئی ایسا کام لے لے کہ ہم آخرت میں سینہ ٹھوک کے اللہ پاک کے اس کے بندے بن کے حاضر ہوں اور آپ سے سلم کی فات لینے میں کامیاب ہوں. ہمارا بالکل بھی ایسا کوئی ارادہ نہیں. اس ملک میں یہ روایت, یہ ریت چھوٹے پیمانے پہ صحیح, لیکن کچھ بری مثالیں موجود ہیں جہاں جس وقت 4 پہیاں اٹھائی گئیں لوگوں کی تو لوگوں نے احتجاج کی اور پیسوں کو تقاضا کیا. ہمارا بالکل بھی ایسا کوئی ارادہ نہیں. ہم دنیا کو قرآن کی ٹیچنگز کے مطابق مکڑی کا جالا ہی سمجھتے ہیں, دھوکے کا گھر ہی سمجھتے ہیں, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں سے ہمیں کوئی بھی ایسے اعمال اپنے ساتھ نہیں کیری کرنے چاہیے یا نہیں کرنے کسی بھی حال میں جو ہمارے لیے آخرت میں اور ہمیشہ کی زندگی میں ندامت کا باعث بنے. دنیا ایک عارضی مقام ہے اور یہاں پہ یہاں کی خوشیاں اور یہاں کے غم بھی عارضی ہیں. تو ہم کوئی کام اپنے ساتھ ایسا آگے کیری نہیں کرنا چاہتے جو ہمارے لیے, ہمارے بچوں کے لیے, ہمارے خاندان کے لیے, مسلمان قوم کے لیے باعث ندامت بنے. دوسرا, ہمیشہ سے میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک اس پروجیکٹ سے جڑے افراد کو دین اسلام کے لیے خدمت کرنے کا بھی موقع دے, ہمیں بھی موقع دے. اس پروجیکٹ کو دین اسلام کی جو ریوائول ریکوائرڈ ہے اس وقت دنیا میں اور مسلمانوں کو کھڑا کرنے کے لیے ریوائول ریکوائرڈ ہے, اس کی بنیاد بنائے. میں آج بھی دعا گو ہوں اور مجھے اللہ پاک سے بہت امید ہے کہ جتنے بھی ہمارے مخالفین یا دشمن سر توڑ کوششیں کر لیں, اگر اللہ پاک کی نصرہ ہمارے ساتھ ہے تو کوئی اس پروجیکٹ کا بال باقا نہیں کر سکتا. تو جزاک اللہ خیر جی. یہ تھوڑی سی گزارشات تھیں تو میں نے سمجھا کہ آپ سے کروں. ہم انشاءاللہ ڈیلیوری کی طرف جا رہے ہیں. اگلے 3 سے 4 ماہ میں 7-8 ہزار پلاٹس ہم ڈیلیور کریں گے. میرے سے مختلف جگہ پہ سوالات ہوتے رہے اور ان کے جوابات میں یہ اپنے لوگوں کو تسلی کراتا رہا. ایک NOC کا پروسیس ہم نے اڈاپٹ کیا
اور جتنے ساتھی ہمارے ساتھ چل رہے ہیں وہ اس بات کے یعنی شاہد ہیں کہ ہم نے ایک بڑا عرصہ یہ جنگ لڑی کہ راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی یا ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کے پاس یہ اختیار لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2019 آنے کے بعد نہیں ہے کہ وہ جو ہے وہ کسی بھی پروجیکٹ کو اپروول دے. اس وقت لوگ ہماری بات کا مذاق اڑایا کرتے تھے. آج الحمدللہ گورنمنٹ نے ایک آرڈیننس جاری کیا اور اس کے بعد یہ ڈسٹرکٹ کاؤنسل راولپنڈی کو اختیارات ٹرانسفر کر دی گئے. لیکن ابھی تک ڈسٹرکٹ کاؤنسل راولپنڈی نہ جانے کس وجہ پہ یا اپنے انفراسٹرکچر کی کمی کی وجہ سے وہ ابھی تک کلیریفیکیشنز مانگ رہا ہے سیکٹری ہاؤسنگ سے کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے. راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے ہمیں 2 دفعہ پلاننگ پرمیشن دی اور پھر اس نے وڈرا کی. ہم اس کے اگینسٹ کورٹ میں گئے. آج تک کورٹ میں ہمارے کیسز پینڈنگ ہیں. جیسی ڈسٹرکٹ کاؤنسل راولپنڈی اپنے اختیارات کا استعمال شروع کرے گی انشاءاللہ ہم وہاں سے اپنی اپروولز کا پروسیس کمپلیٹ کریں گے. ہم یہ بات بخوبی جانتے ہیں کہ عوام کے سرمایہ کی پروٹیکشن کے لیے لیگیلٹیز کو اڈاپٹ کرنا ضروری ہے اور ہم نے شروع دن سے 2017 کی ہماری اپلیکیشن ہے راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ساتھ اور اس ملک کا قانون یہ اجازت دیتا ہے کہ اگر ایک ڈیولپمنٹ اتھارٹی یا کوئی بھی ادارہ اگر اپنی اپروولز اپنی کسی کوتاہی کی وجہ سے پروسیس نہیں کرتا اور جناب پرائم منسٹر صاحب نے اس پہ ایک آرڈیننس بھی جاری کیا تھا کہ 90 دن میکسیمم ٹائم ہوگا اس کے بعد وہ جو پروجیکٹ ہے اپنی ڈیولپمنٹ اور اپنے باقی معاملات کنٹینیو کر سکتا ہے. تو ہم تو اس ملک کا کوڈ فالو کرنے والوں میں سے ہیں. ہم سمجھتے ہیں ہمارا جینا مرنا ادھر ہے. ہم سمجھتے ہیں اسلام کے ریوائول کی بنیاد اس ملک نے بننا ہے. تو ہم انشاءاللہ حد الوسع کوشش کریں گے کہ ایک لا ابائڈنگ سٹیزن بن کے ڈلیوری پر فوکسڈ رہیں اور ہم نے تمام جو لیگیلٹیز اور ریکوائرمنٹس ہیں وہ الحمدللہ اللہ پاک گواہ ہے کہ پوری کی. پھر بھی اگر اس ملک میں موجود کچھ پرانے ڈیولپرز یا شاید چند اداروں کی یہ خواہش ہے کہ صرف ڈیولپمنٹ کا کام وہی کریں تو ہم اپنا کیس اللہ پاک کی عدالت میں رکھے ہوئے ہیں اور صرف اسی کی طرف دیکھ رہے ہیں. میں نے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی ایک گفتگو سنی اور اس میں انہوں نے اس طرح کا حوالہ دیا کہ کسی ایک شخص سے دو دفعہ سے زیادہ کسی کام کے لیے گزارش کرنا بھی شاید کفر میں آتا ہے اور وہ اللہ پاک کی وحدانیت کی نفی ہے کہ تمہیں اللہ پاک پہ یقین نہیں ہے اور تم ایک بندے کو بار بار ریکویسٹ کر رہے ہو. تو ہم تو اس ملک کے اداروں کو بار بار ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ہم ڈیولپمنٹ کا کام کر رہے ہیں. ہم وہ کام کر رہے ہیں جو عمران خان صاحب کرنا چاہتے ہیں. آپ 50 لاکھ گھروں کی بات کرتے ہیں اور اس کی پریکٹیکل ریالٹی کیا ہے وہ ساری پبلک جانتی ہے. بلو ورلڈ سٹی جو کر رہی ہے الحمدللہ وہ بھی ساری پبلک جانتی ہے اور ہم آج اویلیبل ہیں. ہم آج بھی خان صاحب کو کہتے ہیں کہ آپ 50 لاکھ کا گھروں کا جو ٹارگٹ ہے وہ ہم اکیلے کو دے دیں. ہم انشاءاللہ اس ملک کے طول و عرض میں وہ پروجیکٹ گورنمنٹ سے بہتر پوزیشن میں پرفارم کرنے کی استطاعت بھی رکھتے ہیں اور اللہ پاک نے ہمیں محنت کا جذبہ اور شوق بھی دیا ہے اور اس ملک کی ڈیولپمنٹ اور گروتھ میں ہم اپنا حصہ ڈالنا چاہتے ہیں. اس کو مسلمان قوم کی ریوائول کی بنیاد اس ملک کو بنانا چاہتے ہیں. پاکستان کو اللہ پاک نے ایٹمی قوت بنایا اور ہم اسی نصرہ کو جو اللہ پاک نے پاکستان کو دی ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر میں بھی امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں اور اس چیز کو ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں پبلک تک. تو خدا را ہمیں یہ کام کرنے کا موقع دیا جائے. گورنمنٹ ہمارا ساتھ دے گی, ادارے ہمارا ساتھ دیں گے, ہم تب بھی یہی کام کریں گے, خیر کا کام کریں گے. نہیں بھی دیں گے تو ہمارے پاس الحمدللہ زمین موجود ہے. ہم رجسٹری انتقال کرا کے اپنے تمام کسٹمرز کو زمین کا ایک ڈیولپڈ پروجیکٹ کا مالک بنا دیں گے. ہم وابڈا بجلی دینے سے قاصر ہوئی تو ہم انشاءاللہ سولر کے یونٹس لگا کے اپنے پروجیکٹ پہ آج بھی ہماری بجلی روشن ہے اور گیس ویسے ہی اس ملک میں ختم ہوتی جا رہی ہے. ہم انشاءاللہ LPG کے پلانٹس لگا کے اس کا باقاعدہ ایک میکانزم بنا کے گیس سپلائی بھی اپنے کسٹمرز کو دیں گے. پانی الحمدللہ بہت سارا بلو ورلڈ سٹی میں موجود ہے, اس کی کمی نہیں ہونے لگی. ہم اللہ پاک کے فضل و کرم پہ بہت یقین رکھتے ہیں. تو ہر حوالے سے ہم پروجیکٹ کی ڈیلیوری اور گروتھ اور لیگلائزیشن میں کوئی ہم کسر نہیں اٹھا رکھنا چاہ رہے. تو گورنمنٹ سے بھی درخواست ہے کہ ہمیں سپورٹ کریں اور آپ عوام سے بھی درخواست ہے کہ کسی کو کسی حوالے سے بھی کسی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ بلو ورلڈ سٹی ایک مسلمہ حقیقت ہے, آن گراؤنڈ ریالٹی ہے. لاکھوں کنال زمین موقع پہ موجود ہے, سینکڑوں کی تعداد میں مشینیں موقع پہ کام کر رہی ہیں. کوئی بھی بھائی جا کے وہ کام دیکھ سکتا ہے اور تسلی کر سکتا ہے. سٹل کسی کی تسلی نہیں ہوتی تو ہم حاضر ہیں, جب مرضی آئیں, ہمارے دروازے کھلے ہیں. آپ کا سرمایہ محفوظ ہے, آپ واپس لینا چاہیں واپس لیں, پروجیکٹ میں رکھنا چاہیں پروجیکٹ میں رکھیں. اللہ انشاءاللہ مددگار ہوگا. یہ پروجیکٹ بھی ڈیلیور ہوگا اور یہ ملک بھی فتح یاب ہوگا اور مسلمان قوم بھی فتح یاب ہوگی. جزاک اللہ خیر جی. سب سے دعاؤں کی درخواست ہے, دعاؤں میں یاد رکھیں. جی ناظرین, آپ نے سعد نذیر صاحب کی ویڈیو دیکھی. بڑے ڈیٹیل میں سعد نذیر صاحب نے آپ کو سارا جو ہے پروجیکٹ کے حوالے سے بتایا. ڈفرینٹ جو ہے آپ کے جو کویسچن تھے ان کا بھی آنسر آپ کو ملا.
ब्लू वर्ड सिटी के हवाले से किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे ऑफिस में तशरीफ़ लाएं। एक ऑफिस हमारा ब्लू वर्ड सिटी की साइट पे मौजूद है और एक ऑफिस हमारा G13 इस्लामाबाद में है। आप किसी भी ऑफिस में आए, हम आपको खुद विजिट भी करवाएंगे। आपको कोई भी क्वेश्चन हुआ इंशाल्लाह आपको डिटेल भी बताएंगे प्रोजेक्ट के हवाले से। अगर आप हमारे ऑफिस का विजिट नहीं कर सकते, आप हमारे स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे राब्ता करें। इंशाल्लाह जो है हम आपको ब्लू वर्ड सिटी के प्रोजेक्ट के हवाले से मुकम्मल डिटेल बताएंगे। जो भी आपके क्वेश्चन होंगे वो भी हम इंशाल्लाह आपको आंसर देंगे। और अगर आप बुकिंग प्रोसेस कराना चाहेंगे तो इंशाल्लाह हम आपको कंप्लीट बुकिंग प्रोसेस करवा के देंगे। अस्सलामु अलैकुम।